रोज़ाना सुस्ती, डिप्रेशन, काम करने को दिल नहीं कर रहा, उठने को दिल नहीं कर रहा, दिमाग भारी है, दिल नहीं कर रहा हम ये कर लें, खुद का ख्याल रखें। ये तकरीबन नॉर्मल बातें हम ख़वातीन में पाई जाती हैं, लेकिन इसकी वजूहात क्या होती हैं, इसके क्या रीज़न्स होते हैं, इसी व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आप अपनी सुस्ती को, अपने एंग्ज़ायटी लेवल को किस तरह जो है ना वो दूर कर सकते हैं। तो ये व्लॉग एंड तक लाज़मी देखिएगा, क्योंकि ये बड़ा ही हेल्पफुल है उन ख़वातीन के लिए जो ये सब महसूस करती हैं ना। तो इसी के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जब मौसम अच्छा होना, मैं कहती हूँ रूह ताज़ा हो जाती है, और स्पेशली इस गर्मी और हब्स के महीने में जब बारिश चल रही हो, ठंडी ठंडी हवा हो ना, मैं कहती हूँ इतना मज़ा आता है। और मैं जब टेरेस में जाती हूँ ना और रूम में आती हूँ, सारे विंडो दरवाजे हर चीज़ जो है ना मैं ओपन कर देती हूँ, ताकि ताज़ा हवा जो है ना ये कमरों को टच करे, पूरे घर में वेंटिलेशन की ये भी ख्याल रखना चाहिए कि आपके घर में एक अच्छी वेंटिलेशन होनी चाहिए, पूरे घर में हवा ताज़ा घूमे। एक वो कहते हैं ना, सुस्ती डिप्रेशन को भी अगर भगाना है ना, तो आप अपनी घर में पॉजिटिव वाइब के साथ साथ एक फ्रेश हवा को भी एंटर करें। घर के दरवाजे खोल दिया करें, खिड़कियां खोल दिया करें, ताकि मौसम अच्छा है ना तो कमरों का माहौल भी अच्छा अच्छा सा हो जाए ना। खैर, मैंने तो इस बारिश में इतना इंजॉय किया और रज के मैं नहाई, क्योंकि मेरा बड़ा दिल कर रहा था और काफ़ी टाइम बाद जो है ना वो बारिश हो रही थी। अच्छा लग रहा था, मौसम बहुत खूबसूरत था। और बच्चों की फरमाइश आ गई कि मम्मा इस मौसम में हमने खाने हैं चिकन राइस, खाने हैं रात अच्छा सा सलाद और रायता लेना है, और हमें ये जल्दी से बनाना है। मैंने कहा बेटा पहले मैं मौसम इंजॉय कर लूँ, उसके बाद मैं आपकी हर फरमाइश पूरी कर दूँ, क्योंकि जो माएँ होती हैं ये होती ही इसी काम के लिए ना। अच्छा, ये चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हमें सुस्ती और डिप्रेशन क्यों हो जाता है, इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि हम खुद को मोटिवेट नहीं कर रहे होते, हमारी रूटीन सही नहीं होती, हम सुबह जल्दी नहीं उठ रहे होते। बहुत सी ख़वातीन ऐसे जो जल्दी उठ के नमाज़ पढ़ के फिर सो जाती हैं। नहीं, आप सोया मत करें, आप ना एक्टिव रहा करें। आपको अगर आपने काम करना है ना, अच्छे से तरीके से उठना है, नमाज़ पढ़नी है, कुरान पाक पढ़ना है, उसके बाद आपने कोई ऐसा काम करना है जो आपका पड़ा हुआ है कि ये मैं जल्दी कर लूँगी तो मेरा दोपहर का जो है ना टाइम जो है ना वो बच जाएगा, उसमें मैं रेस्ट कर लूँगी। कोई बात नहीं, अगर आपने सुबह नहीं सोना तो आप दोपहर में इतना टाइम अपने लिए बचा लें कि आप जो है ना आराम से रेस्ट कर सकें, सो सकें या मी टाइम ले सकें। ये जो सुबह का टाइम होता है ये हम ख़वातीन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसी में हमने अपने दिन का प्लान करना होता है और ख़ुद को मोटिवेट करना होता है कि हमने ये काम करने हैं। सुस्ती भगाने का सबसे मेन जो है ना हल यही है कि ख़ुद को मोटिवेट करना। नहीं तो बहुत सी ख़वातीन ऐसे होते हैं जो अपने आप को टाइम नहीं दे रही होती हैं, ऐसे माएँ उलझी हुई होती हैं, ख़ुद को टाइम नहीं देना, घर को टाइम नहीं देना, बस घर के कामों में टाइम, घर को तो दे रही होती हैं, उस कामों में उलझी हुई होती हैं, बच्चों के साथ उलझी हुई होती हैं, डिप्रेशन हो रहा होता है, एंजाइटी हो रहा होता है। स्पेशली मेरी उन ख़वातीन से रिक्वेस्ट है, अगर जिसको जो बैठी हुई है, जिनको खामखा की एंजाइटी हो रही है, डिप्रेशन हो रहा है, तो आप ऐसे क्या करें, आप उठ के कोई ना कोई काम कर लिया करें। इससे ये होता है कि अच्छा, ये बोलने का मकसद ये है कि आप जब किसी काम में मसरूफ़ हो जाएंगे, आपका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा, आपको एंजाइटी नहीं होगी, आप जो है ना वो दोबारा फ्रेश हो जाएगा। मोस्टली अगर मेरे साथ ऐसा हो जाए कि मुझे एंजाइटी हो जाती है, हर बंदे को हो जाती है, तो मैं क्या करती हूँ, मैं अपने आप को ना मसरूफ़ कर लेती हूँ, मैं किसी काम में लग जाती हूँ, वो फिर ऐसे होता है ना मैं बिल्कुल फ्रेश हो जाती हूँ। ये हाल होता है। दूसरा ये, अपने काम को टाइम टेबल के हिसाब से चलाएं। आप अपने टाइम, आपके पास एक टाइम मैनेजमेंट होनी चाहिए। आपको ये होना चाहिए कि मुझे ये काम करना है और हर हाल में करना ही करना है ना। अगर आप सुस्ती इख्तियार करेंगी, आप बेड पे बैठे रहेंगी, आपको काम करने को दिल नहीं कराएगा, आपको बुरे बुरे ख्याल आएंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने काम को तरफ तवज्जो दें, आप अपने घर में तवज्जो दें, आप जो है ना कामों में लगी रहें। ऐसे भी नहीं कह रही कि आपने बिल्कुल काम में लगे रहना है। आपने ये है कि काम करने हैं, घर पे तवज्जो देनी है, अपने आप को भी टाइम देना है। और अपने आप को टाइम देना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर हम अच्छा फ़ील करते हैं, फ्रेश फ़ील करते हैं। अच्छा, टाइम पे काम हो जाए तो स्ट्रेस नहीं होता, अगर टाइम पे काम ना हो तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होने लग जाता है। इसलिए टाइमली हर चीज़ को मैनेज करें। इसलिए सुबह का वक्त जो होता है ना वो इतना इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आपने सुबह जल्दी कर लिया ना काम, आप 12-1 बजे फ्री हो गई हैं, आप अपने आप को टाइम देने के साथ साथ अपने बच्चों को भी दे रही हैं टाइम। अच्छा, आप अपने जो पेंडिंग काम है ना आप वो भी कर रही हैं। तो मेरा यही हिसाब होता है कि ना मैं सुबह सुबह उठ के ना, सुबह मेरा जल्दी उठना होता है, मैं जल्दी उठने के बाद जो है ना कुरान वगैरह पढ़ने के बाद मैं अपने दिन को प्लान कर लेती हूँ, जो मुझे काम करना है मैं वो कर लेती हूँ। मेरा साथ नाश्ता बन रहा है तो उसके साथ मैंने जो है ना सालन बना दिया। ये चीज़ें जो है ना वो मेरे साथ साथ जो है चलती रहती है। इस तरह जो है ना मेरा काम 12-1 बजे से पहले जो है ना वो फ्री हो जाती हूँ। फ्री होने के बाद जो है ना मैं
پھر اس کے بعد بچوں کے پاس بیٹھ جاتی ہوں، میرا کام والا کپڑوں والا کام ہے میں وہ کر لیتی ہوں، میرے پارسلز وغیرہ ہو گئے، میرے یوٹیوب کا کام ہو گیا، یہ چیزیں میں کر رہی ہوں۔ کچھ دنوں سے میں نا ولاگ اپلوڈ نہیں کر پا رہی تھی، اس کی سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ میں تھوڑی سی مصروف ہو رہی تھی اور تھوڑی سی ڈی موٹیویٹ بھی ہوئی تھی، لیکن پھر میں نے کہا نہیں یار ڈی موٹیویٹ تو نہیں ہونا، دیکھیں یہاں بھی میں نے اپنے آپ کو خود ہی موٹیویٹ کیا ہے کہ مجھے کام کرنا ہے، مجھے سارا کچھ کرنا ہے، تاکہ جو ہے میری محنت جو ہے نا جس پہ میں نے 1 سال اتنی محنت لگائی ہے اس چینل پہ اوپر، یہ چیز ضائع نہ ہو جائے نا، اس لیے سب سے مین اور کی فیکٹر یہی ہے خود کو موٹیویٹ کرنا۔ اچھا یہاں جو ہے نا میں نے چکن جو ہے نا وہ اچھے سے بھون رہی تھی کیونکہ چاول بنانے کا ٹائم ہو گیا تھا، بس دوپہر ہونے ہی والی تھی، میں نے اس سے دوپہر ہونے سے پہلے یہ چیزیں جو ہے بنا لی تھی نا، تاکہ بچے جو ہے نا آرام سے کھا لیں اور سکون سے بیٹھ جائیں نا۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی سی ہم ہاؤس وائف کی، جس میں ہمیں خود کو ہی مینیج کرنا پڑتا ہے، خود کو ہی سارے کام کرنے پڑتے ہیں۔ یہ سب ٹرک ہر خواتین کر سکتی ہے، ہر خواتین یہ چیزیں سوچ سکتی ہے، لیکن یہ ہے کہ کچھ نہیں بھی سوچتی، کچھ بیٹھی رہتی ہیں، اسپیشلی جب سٹریس میں آ جاتی ہیں۔ جوائنٹ فیملی میں یہ چیزیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں کیونکہ ایک عورت ہوتی ہے جو گھر کے بہت سارے کام کر رہی ہوتی ہے، اس بیچاری کے اوپر اتنا برڈن ہوتا ہے، لیکن وہ ٹائم بھی دے رہی ہوتی ہے، گھر کو بھی ٹائم دے رہی ہوتی ہے، بچوں کو بھی ٹائم دے رہی ہوتی ہے، لیکن وہ اپنے لیے ٹائم نہیں نکال رہی ہوتی۔ اس لیے جو جوائنٹ فیملی میں یہ چیزیں بہت کامن ہوتی ہیں، اسپیشلی میری ان خواتین سے ریکویسٹ ہے جو یہ سب کچھ کر رہی ہوتی ہیں، پلیز خدا رہا اپنے لیے ٹائم نکالیں، اسٹریس میں نہ آیا کریں، باہر نکل جایا کریں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، خود کو فریش رکھیں، مائنڈ فریش رکھیں، کیونکہ عورت کے بغیر جو ہے نا گھر ادھورا ہے، بچے ادھورے ہیں، ماں کے بغیر گھر گرہستی جو ہے نا وہ چل نہیں سکتی ایک عورت کے بغیر۔ اس لیے خود کو موٹیویٹ کرنا بے حد ضروری ہے۔ ہمیں اگر فار ایگزامپل اگر اللہ نہ کرے کسی کو ڈپریشن ہو جاتا ہے، اس میں کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، یا تو میڈیکیشن چل رہی ہوتی ہے ڈاکٹر کے پاس، یا تو سب سے مین اور کی فیکٹر ہمارے اپنے خود سیلف موٹیویشن ہے۔ اگر ہماری وہ پاورفل ہے نا، اگر ہم اپنے آپ کو سمجھا سکتے ہیں تو آیا ہم فریش بھی فیل کر سکتے ہیں، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ تھی میری چھوٹی چھوٹی سی باتیں، چھوٹی چھوٹی سی ایڈوائز ہوتی ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، اور ساتھ ساتھ اپنے کام بھی کر رہی ہوں۔ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا میرا مسالہ جو ہے نا چاولوں کا اتنا مزے کا بنا ہوا تھا، اور اتنے مزے کے جو ہے نا وہ میرے رائس بن رہے تھے۔ وہ پتہ چل جاتا ہے جب آپ مسالہ بھون رہے ہوتے ہیں نا، آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کا سالن جو ہے نا وہ کتنا اچھا بنے گا، اور یس چاول کتنے اچھے بنے گے۔ اس لیے جو ہے نا مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میرے رائس جو ہے نا وہ بہت ہی مزے کے بننے والے ہیں۔ خیر بنے بھی بہت مزے کے تھے، سب نے بڑی تعریف کی۔ کوکنگ جو ہے نا وہ تھوڑی بہت کیا بس اچھی ہو جاتی ہے، ماشاءاللہ سے ہاتھ میں ذائقہ ہے۔ بس یہ تھا میرا ایک چھوٹا سا منی سا ولاگ، اور ساتھ ہی جو ہے نا وہ میں نے پیازوں والا رائتا بنا دیا تھا، اور وہ جو آپ ڈال کے مجھے نا پیازوں والا، پیاز ٹماٹر ہری مرچ دہی کالی مرچ زیرہ یہ چیزیں ڈلی ہوئی ہوں نا اور مکس ہوئی ہوئی ہوں نا، یہ اتنی مزے کی لگتی ہیں اور مجھے خود کو اتنا کھانے میں مزہ آتا ہے نا ان کو نا۔ خیر میرا رائتا جو ہے نا وہ بھی بن گیا تھا، میرے رائس جو ہے نا وہ بھی بن گئے تھے۔ اس کے بعد شام کے ہونے والی تھی، میرا تھوڑا سا کچھ کام تھا ہاسپٹل میں نے اذلان کے نا پیٹ میں درد ہو رہا تھا، میں نے کہا جلدی سے جاتی ہوں اس کو چیک کروا لیتی ہوں، بس وہاں پھر میں نے زیادہ ویڈیو شوٹ نہیں کر پائی۔ یہ تھا میرا آج کا ولاگ جو کہ 4-5 دنوں بعد آیا ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا، تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولا کریں، پلیز پوری ویڈیو واچ کر لیا کریں۔ اچھا لائک بھی کر دیا کریں، آپ تو لائک بھی نہیں کرتے نا، بہت کم لائک کرتے ہیں نا۔ بس یہ ہے، آپ کی موٹیویشن چاہیے، آپ کا سپورٹ چاہیے مجھے، اور ملے گی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے۔